बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। आज की वीडियो में हम हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम की सीरत के मुतल्लिक़ कुछ सुनने जा रहे हैं। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हर आने वाली मुफीद वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक के बरगुज़ीदा नबी थे। जब बनी इसराइल तौरात के अहकाम की मुखालफत करने लगे और अल्लाह पाक की इताअत से मुंह मोड़ लिया, गरूर, तकब्बर और कमज़ोरों पर ज़ुल्म व सितम शुरू कर दिया और अम्बिया किराम अलैहिमुस्सलाम को शहीद करने लगे, अल्लाह ताला ने इसकी सज़ा में शहर बाबल के ज़ालिम व जाबिर हुक्मरान बख्त नसर को बनी इसराइल पर मुसल्लत कर दिया। इसने बनी इसराइल के उलमा को कत्ल किया, तौरात को जलाया, मस्जिद बैतुल मुक़द्दस को ख़राब और वीरान किया और बनी इसराइल के 70,000 अफराद को गिरफ़्तार कर लिया। हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं कि ये जो 70,000 अफराद को बख्त नसर ने कैद किया था, इनमें हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम भी थे। बख्त नसर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम के पास आया तो उन्हें भी कैद में डालने का हुक्म दिया। फिर उसने 2 शेर मंगवाए जिन्हें एक खुश्क कुएं में फेंका और हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को भी इसी कुएं में डालकर ऊपर से कुएं का मुंह बंद कर दिया। फिर 5 दिन बाद इसे खोला तो ये देखकर हैरान रह गया कि हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम खड़े होकर नमाज अदा कर रहे हैं और दोनों शेर कुएं के एक कोने में बैठे हैं। इन शेरों ने हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को कुछ भी नहीं न कहा बल्कि आपके पैरों को चाट रहे थे। बख्त नसर ने कहा, मुझे बताएं कि आपने क्या पढ़ा है जिससे शेर आपसे दूर रहे। इरशाद फरमाया, मैंने ये कहा था, तमाम तारीफ़ें इस अल्लाह के लिए हैं जो अपना ज़िक्र करने वालों को भूलता नहीं। सब तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जो इससे नामुराद नहीं करता जिसने इसे पुकारा हो। हर तारीफ़ उस अल्लाह पाक के लिए है जो अपने ऊपर भरोसा करने वाले को किसी और के सपुर्द नहीं करता। हर तारीफ़ इस अल्लाह पाक के लिए है जो हमारी तमाम कोशिशें नाकाम होने के बावजूद भी हमारी उम्मीदों का मरकज़ है। और तमाम तारीफ़ें इस अल्लाह पाक के लिए हैं जो इस वक्त भी हमारी उम्मीदगाह होता है जब हम अपने आमाल के सबब बुरे गुमानों में मुब्तला हो जाते हैं। सब तारीफ़ें उस अल्लाह पाक के लिए हैं जो हमारे कर्ब व अलम के लम्हात में हमारी तकलीफ़ दूर करता है। और सब तारीफ़ें उस अल्लाह पाक के लिए हैं जो नेकी का बेहतरीन सिला अता फरमाता है और अल्लाह ताला सब्र की जज़ा निजात की सूरत में अता फरमाता है। जब इस कुएं में आप अलैहिस्सलाम को भूख प्यास महसूस हुई तो अल्लाह ताला ने मुल्क शाम में हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम को वही फरमाई कि हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम के लिए खाने पीने का इंतज़ाम करें। उन्होंने अर्ज़ की, है मेरे रब, मैं अर्ज़ मुक़द्दस में हूँ, जबकि हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम इराक़ के शहर बाबल में हैं। अल्लाह ताला ने वही फरमाई, हमने जिस चीज़ का हुक्म दिया है इसे तैयार करो, हम इसे भेज देंगे जो तुम्हें और तुम्हारे तैयार करदा खाने पीने के सामान को उठाकर बाबल पहुँचा देगा। चुनाचे जब हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम ने खाना तैयार कर लिया तो अल्लाह ताला ने एक फ़रिश्ता भेजा जिसने हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम और आपके तैयार करदा खाने पीने की चीज़ों को कुएं के किनारे पर पहुंचा दिया। गड्ढे के किनारे पर किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ तो हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने पूछा, कौन है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अरमिया हूँ। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कैसे आना हुआ? फरमाया, मुझे अल्लाह ने भेजा है। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने पूछा, मेरे रब ने मुझे याद किया है? हज़रत अरमिया अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, जी हाँ। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम कश्फ में आला मकाम और ख़्वाब की ताबीर करने में, बयान करने में बहुत महारत रखते थे। अहदनामा कदीम में भी है, आप अलैहिस्सलाम के मकाशफ़ात यानी दिल की बातें जान लेना और ख़्वाबों की ताबीर का ज़िक्र मौजूद है, जिनमें से एक ख़्वाब का ख़ुलासा ये है कि बाबल के बादशाह बख्त नसर ने एक परेशान कुन ख़्वाब देखा और सुबह उठा तो इसे वो ख्वाब भी याद ना रहा, जिससे वो मज़ीद परेशान हो गया। बादशाह ने हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम से पूछा, क्या आप मुझे मेरा ख्वाब और उसकी ताबीर बता सकते हैं? हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए बादशाह, तू जिस राज के बारे में पूछ रहा है इसे कोई दानिशमंद
جادوگر اور نجومی نہیں بتا سکتا۔ ہاں، آسمان کا مالک ایسا خدا ہے جو پوشیدہ راز کو ظاہر کرتا ہے۔ اس خدا نے بخت نصر کو اس کے خواب میں وہ بتا دیا جو ہونے والا ہے۔ اے بادشاہ، تو اپنے بستر پر لیٹے مستقبل کے بارے میں سوچ رہا تھا، اسی حال میں تجھے نیند آ گئی، اور پوشیدہ چیزوں کو ظاہر کرنے والے خدا نے تجھے وہ کچھ دکھا دیا جو مستقبل میں ہونے والا ہے۔ خدا نے وہ راز مجھے بھی بتا دیا ہے۔ اے بادشاہ، خواب میں تو نے اپنے سامنے ایک بڑی مورتی کھڑی دیکھی۔ یہ بہت بڑی، چمکدار اور ہیبت ناک تھی۔ اس کا سر خالص سونے کا، سینہ اور بازو چاندی کے، پیٹ اور رانیں تانبے کی بنی ہوئی تھیں۔ اس کی پنڈلیاں لوہے کی، جبکہ قدم لوہے اور مٹی سے بنے تھے۔ جب تم اس مورتی کی جانب دیکھ رہے تھے تو تمہاری نظروں کے سامنے پتھر کا ایک ٹکڑا گر پڑا، حالانکہ اسے کسی شخص نے کاٹا نہیں تھا۔ پھر وہ ٹکڑا اس مورتی کے پیروں سے ٹکرایا تو پیر ٹکڑوں میں بٹ گئے۔ پھر مٹی، تانبا، چاندی اور سونا بھی چور چور ہو گئے۔ اس مورتی کے ٹکڑے کھیت میں بھوسی کی مانند پڑے تھے۔ پھر ہوا ان ٹکڑوں کو اڑا کر لے گئی اور وہاں کچھ بھی نہ بچا۔ پھر پتھر کا وہ ٹکڑا ایک بڑے پہاڑ کی شکل میں بدل گیا اور ساری زمین پر چھا گیا۔ اے بادشاہ، یہ تو رہا تمہارا خواب، اور اب ہم تمہیں اس کی تعبیر بتاتے ہیں۔ اے بادشاہ، تمہیں آسمان کے مالک خدا نے سلطنت، اختیار، شان و شوکت اور قوت عطا کی ہے۔ تم جنگل کے جانوروں اور پرندوں پر حکومت کرتے ہو، خواہ وہ کہیں بھی ہوں۔ اے بادشاہ، اس مورتی کے اوپر جو سونے کا سر تھا، اس سے مراد تم ہو۔ چاندی کے حصے سے مراد تمہارے بعد آنے والی حکومت ہے، اور جو تمہاری حکومت کی طرح بڑی نہ ہوگی۔ اس کے بعد ایک تیسری سلطنت آئے گی جو ساری زمین پر حکومت کرے گی۔ تانبے کے حصے سے اس سلطنت کی طرف اشارہ ہے۔ اس کے بعد ایک چوتھی حکومت آئے گی جو لوہے کی مانند مضبوط ہوگی۔ جیسے لوہے سے چیزیں ٹوٹ کر چکنا چور ہو جاتی ہیں، ایسے ہی یہ چوتھی حکومت دوسری سلطنتوں کے ٹکڑے کر کے انہیں کچل ڈالے گی۔ اور جو تو نے مورتی کے پیر لوہے اور مٹی سے بنے دیکھے، اس سے مراد یہ ہے کہ چوتھی حکومت ایک تقسیم شدہ حکومت ہوگی۔ اس حکومت کا کچھ حصہ تو لوہے کی مانند مضبوط ہوگا اور کچھ مٹی کی طرح کمزور۔ تم نے جو لوہے کو مٹی سے ملا ہوا دیکھا، اس سے مراد یہ ہے کہ جیسے لوہا اور مٹی کبھی آپس میں مل نہیں سکتے، اسی طرح چوتھی حکومت کے لوگوں میں باہمی ہم آہنگی نہ ہوگی۔ انہی دنوں میں آسمان کا مالک خدا ایک سلطنت قائم فرمائے گا جو ہمیشہ ہمیشہ رہے گی۔ اس میں تبدیلی اور زوال نہ آئے گا۔ یہ تمام ممالک اور ان کے بادشاہوں پر غالب آ کر ان کی حکومتوں کا خاتمہ کر دے گی اور قیامت تک قائم رہے گی۔ یہ اس پتھر کی تعبیر ہے جسے تو نے پہاڑ سے کسی توڑنے والے کے بغیر ٹوٹتے دیکھا، یہاں تک کہ اس نے لوہے، تانبے اور چاندی سونے کو چکنا چور کر دیا۔ بنی اسرائیل نے طویل عرصے تک بخت نصر کا ظلم و ستم اور قید و بند کی صعوبتیں برداشت کیں۔ پھر ایک وقت ایسا آیا کہ یہ لوگ سچے دل سے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی نافرمانیوں پر معافی کے طلبگار ہوئے، اپنے گناہوں سے توبہ کی اور تکبر و فساد سے باز آ گئے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر یوں کرم فرمایا کہ انہیں اپنے اوپر مسلط لوگوں پر غلبہ عطا کر دیا، مال و دولت اور ان کے بیٹوں سے ان کی مدد فرمائی اور ان کی تعداد کو بڑھایا۔ اس غلبے کی صورت یوں ہوئی کہ جب ملک فارس کے ایک بادشاہ نے بابل پر حملہ کیا اور بخت نصر کی فوجوں کو شکست دے کر بابل فتح کر لیا، اللہ تعالیٰ نے اس بادشاہ کے دل میں بنی اسرائیل کے لیے شفقت ڈال دی، چنانچہ اس نے انہیں قید سے آزاد کر دیا۔ پھر انہیں ان کے وطن روانہ کر کے حضرت دانیال علیہ السلام کو ان کا بادشاہ مقرر کر دیا۔ حضرت دانیال علیہ السلام نے دعا فرمائی تھی کہ ان کی تدفین محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت کرے۔ آپ علیہ السلام کی یہ دعا قبول ہوئی، اور بعد وفات آپ علیہ السلام کا جسم پاک صحابہ کرام کے زمانے تک ایک تابوت میں رہا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب صحابہ کرام نے تستر کو فتح کیا تو وہاں تابوت میں ایک شخص کا جسم دیکھا۔ وہاں کے لوگ اس تابوت کے وسیلے سے غلبہ و بارش طلب کیا کرتے تھے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف
خط لکھا اور سارا واقعہ سنایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں لکھا، یہ اللہ تعالیٰ کے نبیوں میں سے ایک نبی ہیں، ان کے بدن پاک کو نہ آگ کھاتی ہے نہ زمین۔ تم اور تمہارا ایک ساتھی کوئی ایسی جگہ دیکھو جس کا تم دونوں کے علاوہ کسی کو علم نہ ہو، وہاں اس تابوت کو دفن کر دو۔ چنانچہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک گمنام جگہ پر حضرت دانیال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین فرما دی۔